अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक के साथ मैं हूं महक असलम। आयशा बख्श अपनी निजी मसरूफियात की वजह से आज ये प्रोग्राम होस्ट नहीं कर पाएंगी, तो ये फ़र्ज़ मैं अदा कर रही हूं। अपने पहले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। पाक अमेरिका ताल्लुकात की बात करेंगे। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तिजारती मुआहदे का कामयाबी से तय पाना पाकिस्तानी मईशत के लिए एक बड़ी पेशरफ्त है। ऐसे वक्त में जब दुनिया मुआशी गैर यकीनी की कैफियत से गुजर रही है, पाकिस्तान ने अपनी सिफारती और इक़्तिसादी हिकमत अमली से एक बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। इस मुआहदे से सिर्फ तिजारत नहीं बल्कि पाकिस्तान की आलमी सतह पर साख और एतमाद की बहाली भी वाज़ेह होती है। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने अमरीकी वज़ीर तिजारत हॉवर्ड लोटिंग और तिजारती नुमाइंदे जेमिसन ग्रेट से मुलाकात की है। इस मुलाकात में सेक्रेटरी कॉमर्स जवाद पॉल और अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर रिजवान सईद शेख की मौजूदगी भी अहमियत की हामिल रही है, जिन्होंने मुआहदे के नुकात को मरबूत और मजबूत अंदाज में पेश किया है। मुआहदे का ऐलान खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए किया है। ये ऐलान इस हकीकत का अकास है कि अब अमरीका भी पाकिस्तान की इक़्तिसादी अहमियत को तस्लीम कर रहा है। मुआहदे में पाकिस्तानी मसनूआत पर अमरीकी टैरिफ में कमी, तवानाई, मादनियात, IT और क्रिप्टो करेंसी जैसी जदीद शोबों में ताउन और सरमायाकारी के नए दरवाजे खोलने का इंदिया दिया गया है। दोनों ममालिक पाकिस्तान में तेल के ज़खायर की तरक्की के लिए भी मुश्तरका तौर पर काम करेंगे। सदर ट्रंप की पोस्ट में सबसे दिलचस्प बात वो तंज था जो उन्होंने भारत पर किया। लिखा कि कौन जानता है, शायद एक दिन पाकिस्तान भारत को तेल बेच रहा हो। ये जुमला पाकिस्तान की आलमी सियासत में पाकिस्तान के उभरते हुए किरदार का भी आईनादार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तय पाने वाले तिजारती मुआहदे पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का खुसूसी शुक्रिया अदा किया है। उधर भारत को अमरीकी सदर की जानिब से 25% टैरिफ, रूस से दिफाई साजो सामान की खरीदारी पर जुर्माना और ईरानी तेल लेने वाली कंपनीज पर पाबंदियों जैसे ऐलानात ने हिला कर रख दिया है। जहां पाकिस्तान के साथ अमेरिका खुले दिल से सरमायाकारी का मुआहदा कर रहा है, वहीं भारत को दिफाई और तिजारती महाज पर शदीद प्रेशर का सामना है। ये वक्त है कि हम बतौर कौम इस मुआहदे को न सिर्फ सराहें बल्कि अपने दाखिली निज़ाम को इस काबिल बनाएं कि आलमी सरमायाकार पाकिस्तान को एक महफूज, मुस्तहकम और तरक्की याफ्ता रियासत के तौर पर देखे। ये मुआहदा इस अमर का सबूत है कि पाकिस्तान न सिर्फ मंजरनामे पर वापसी कर रहा है बल्कि अब फैसला साजी की मेज़ पर भी अपना हक जिता रहा है। आज पैनल में हमारा साथ देंगे शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, इफ्तिखार अहमद और हमाद गजनवी साहिब। अपने पैनल के सामने सवाल ये रखेंगे कि पाक अमरीका तारीखी तिजारती मुआहदा क्या पाकिस्तान इस सुनहरी मौके का फ़ायदा उठाकर इलाकाई और आलमी मंजरनामे को बदल देगा? ज़ैगम साहब, सबसे पहले आपका कॉमेंट लेंगे। महक, बहुत अच्छी बात है कि आप इस ट्रेड डील के बाद फूले नहीं समा रही, लेकिन मेरा ख्याल है आप डब्बे में 2 लड्डू कम कर लें। अच्छा। आलमी मंजरनामा नहीं बदलने वाला, लेकिन पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है जी। अच्छी खबर क्यों है? देखिए, अच्छी खबर इसलिए है कि पाकिस्तान 100 रुपए का माल बेचता है और 200 का माल खरीदता है। इसको कहते हैं तिजारती खसारा। एक ऐसा मुल्क जो 100 का माल बेचे और 200 का माल खरीदे, उसके लिए वो 100 रुपए कितने अहम हैं जो वहाँ माल बेचता है। और जो हम 100 रुपए का माल बेचते हैं उसमें 20 रुपए का माल हम अमेरिका को बेचते हैं। हाँ। जो हम $5 कमाते हैं अपना माल बेच के, उसमें से $1 अमेरिका का होता है। और ख़तरा ये था कि ये $1 जो हर 5वें डॉलर में $1 है। हाँ। जो 100 रुपए में 20 रुपए हैं वो कम होकर 10 रुपए ना हो जाए, 5 रुपए ना हो जाए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जिस तरीके से पेनल्टीज लगा रहे थे, जिस तरीके से वो कह रहे थे कि हम टैक्स और टैरिफ्स लगाएंगे, तो 2 बिलियन, 3 बिलियन, $4 बिलियन का खसारा और मुसलसल जो आगे इम्कानात थे, जो हमें आगे दुनिया की सबसे बड़ी एक मार्केट, उसमें रास्ता बंद होने के नुकसानात थे, उसका खतरा था। तो 3 हमारे अहम फायदे इससे हुए हैं। पहला फायदा ये हुआ है कि हमारी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट हमारे लिए महफूज हो गई है। हम कंपेटिटिव हो गए हैं, हम वहां दुनिया का मुकाबला उस मार्केट के अंदर कर सकते हैं, हम अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं। लेकिन ये काफ़ी नहीं है, हमें घर को सुधारना होगा। अमेरिका को हमारी एक्सपोर्ट्स 2022 के बाद कम हुई हैं, 7 बिलियन से 5.5 में आई हैं। दूसरी बात कि हमारी एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बहुत मुद्दत के बाद उभरती नजर आई है। पाकिस्तान का अमेरिका से ताल्लुक ट्रांजैक्शनल हो गया था, सिर्फ लेन देन, तुम ये करो तो हम ये कर देंगे। लेकिन अभी हमें लग रहा है कि एक स्ट्रेटेजिक हमारी एक ताल्लुकात जो मईशत में उभर रही है। ऑयल एक्सप्लोरेशन पे जो अमेरिकी सदर ने कहा, अगर ये मामला आगे जाता है,
अगर कोई ऐसी चीज है जो हमें मालूम नहीं है, अमेरिका की कंपनियां उस तरह का सर्वेस कर चुकी हैं, कुछ सर्वेस का तो हमें पता है, और अगर तेल निकल आता है और इतनी मिकदार में निकल आता है कि हमारी जरूरत पूरी हो जाए, तो फिर तो पाकिस्तान पांव पे खड़ा हो जाएगा, क्योंकि हमारी 30% से ज्यादा इंपोर्ट्स तेल की इंपोर्ट्स हैं। अगर वहां खाली हमारी वो इंपोर्ट्स ही खत्म हो जाती हैं, तो पाकिस्तान का तो जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, जो डॉलर की कमी है, वो पूरी हो जाएगी। और फिर तीसरी बात क्या है कि अमेरिका के साथ इकोनॉमिक कोलैबोरेशन, पाकिस्तान जैसा एक छोटा सा मुल्क, छोटी मईशत, और दुनिया की सबसे बड़ी मईशत खुद कह रही है और उस बात को इतनी अहमियत दे रही है कि पाकिस्तान के साथ एक हम इकोनॉमिक कोलैबोरेशन करेंगे, और इतने मुख्तलिफ शोबों में, तवानाई में, माइनिंग में, क्रिप्टो में, आईटी में, क्रिटिकल मिनरल्स में। ये तो बहुत ही अच्छी खबर है। क्रिप्टो में थोड़ा सा क्रिप्टो वो करेंसी है जिसके बारे में पूरी दुनिया में ये कहा जाता है कि ये बड़ी मुश्किल है और बड़ी तेजी से ये दुनिया को बदल देगी, उसमें पाकिस्तान को ऑफर करना, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रही हैं, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और एक देखिए कि ये बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स है पाकिस्तान में। क्यों? कि एक तरफ पाकिस्तान चीन का आयरन बिरादर है, जिसके साथ अमेरिका का इतना बड़ा झगड़ा है। हम साउथ के अलायंस का एक पक्का हिस्सा है, इसमें कोई शक नहीं है। साउथ वाले इस बात को मुकम्मल तस्लीम करते हैं कि भारत की तरह हम दो कश्तियों में नहीं है, हम साउथ के इमर्जिंग अलायंस का एक हिस्सा हैं। और उसके साथ फिर अमेरिका के साथ इतने अच्छे ताल्लुकात, ये पाकिस्तान की डिप्लोमेसी की, माशी डिप्लोमेसी की बहुत बड़ी जीत है। जी, बड़ा गोल्डन चांस है जैगम साहब हमारे पास, और इसको अवेल करना और अच्छे तरीके से अवेल करना। जी, मुझे 1 मिनट दीजिए। जी प्लीज। जी बिल्कुल, मैं इसी बात को ही कहने लगा था कि इसको हम अवेल कैसे करते हैं, इस पर बिल्ड कैसे करते हैं, घर की मईशत कैसे बेहतर करते हैं, अपनी हम प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाते हैं, और इसका मैक्सिमम फायदा कैसे उठाते हैं, ये आगे आने वाला ठीक है। ठीक है, इफ्तिखार साहब आपकी तरफ आते हैं। अमेरिका के साथ नई मुआशी शराकत दारी, क्या पाकिस्तान इसे नेमत बनाएगा या फिर हम ये देखेंगे कि रिवायत के मुताबिक गवा देगा? देखिए, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के बारे में यूनाइटेड स्टेट्स ने जो जियोलॉजिकल सर्वे किया हुआ है, और ये 3 साल पहले उन्होंने सर्वे किया, तो वो उस नतीजे पे पहुंचे कि हमारा जो इंडस का लोअर बेसन है इंडस में, और वहाँ पे 164 मिलियन बैरल ऐसा ऑयल है जिसको हमने अभी तक उसको फायदा नहीं उठाया। और उन्होंने कहा कि कीरथर में, जैकबाबाद में, ग्रोसम्बर में और ज्योरिस्क में जो चीज़ उन्होंने देखी है अपने सर्वे में, ऐसे तो वो उन्होंने एक दावत ही कबूल कर ली ना, वो इतनी जल्दी दावत कबूल करते हैं ना दावत देते हैं। उन्होंने इस बात को सामने रख के फैसला किया है, और मैं समझता हूँ ये जो फिक्र आपने कहा कि ट्रम्प कहता है कि मुमकिन है ऐसा वक्त भी आ जाए कि हिंदुस्तान को पाकिस्तान से तेल लेना पड़े। तो इसका मतलब है कि कोई बहुत बड़ा जो हमारा ज़ख़ीरा है इसकी बात हो रही है। और समुंदर के किनारे के हवाले से काफ़ी दफ़ा हमारे हुक्मरानों ने भी बात की, लेकिन अमली तौर पे कुछ नहीं हुआ। लेकिन अब मैं इस पे मुतमिन हूँ, ये बात यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के सदर ने की है और एक ख़ास बात की है, और साफ ज़ाहिर है कि वो ऐसी बातें बग़ैर तैयारी के नहीं करते। तो बहुत अच्छी बात है। अगर हमारा तेल का मसला हल होता है और हम इतना जो पैसा खर्चते हैं, और जैसा जैगम कह रहा था कि 30% हमें फ़र्क पड़ता है, तो हमें तो एक नई ज़िंदगी मिल सकती है। और उस वक़्त जबकि हम बहुत बुरी तरीके से इक़्तिसादी सूरत हाल में फंसे हुए हैं, और कभी भी ये पता नहीं लगता कि आज हम किधर चले जाएंगे और सुबह उठते वक्त हमारी मार्केट कहाँ खड़ी होगी। ये मैं समझता हूँ दिस इज द बेस्ट ऑफर, और इस ऑफर ने एक साबित किया है। और ये आपको मुबारक मैं बात देना चाहता हूँ मैं उस फौज को, उन फजाइया के जेट उड़ाने वालों को, उन बहरिया में काम करने वालों को, जिन्होंने साबित किया कि इस खिते में हम एक बहुत ताकतवर मुल्क के तौर पे मौजूद हैं। इतना तरने वाला नहीं जितना हमें कहा जाता था और हिंदुस्तान ये समझा जाता था इफ्तिखार साहब। लेकिन ये मौका तो आ गया ना हमारे पास कि अमेरिका हम पे एतबार कर रहा है, एतमाद कर रहा है। इसको अवेल कैसे करना है, क्या क्या करना है हमें?
بالکل اویل اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم اپنے حالات کو بہتر کریں، اچھا اپنے ملک کے اندر جو یہ غیر یقینی صورتحال ہے اس کو کم کریں، ایک دوسرے کا احترام کریں، اور جو اپنا سسٹم ہے، نظام ہے، جو پارلیمانی نظام ہے، جی اس کو چلانے کی کوشش بھرپور کریں صحیح اور آگے کو بڑھیں. کیونکہ دیکھیں نا، میں تو آئی ڈونٹ نو آئی ایم رائٹ اور رانگ، زیغم کو بہتر پتا ہوگا بیکاز ہی از ایکسپرٹ آن دیز تھنگ، جی کہ جی 164 ملین بیرلز تک اگر ہماری رسائی ہو سکتی ہے جی تو پھر تو واقعی یہاں پہ تبدیلی کا عمل ہوگا. صحیح. ہم تو شاید اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکے، میں اور بیگم، لیکن لیکن آپ اگر کی اگر نسل اگر جو ہے فائدہ اس اٹھا کا لیں گے فائدہ تو میں اٹھا یہی کہنے سکتی ہے. لگی تھی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ خوش ہو جائیں گی اور قرضوں سے ان کو نجات مل جائے گی. شہزاد صاحب آپ کی طرف آتا ہے پاک امریکہ تجارتی معاہدہ، کہ دنیا پاکستان کو محض ایک ترقی پذیر ملک کے طور پر نہیں بلکہ اب ایک مضبوط کھلاڑی کے طور پہ دیکھے گی کہ ہم مضبوط معاشی کھلاڑی بن چکے ہیں؟ ہاں، آپ نے وہ ٹرمپ کی ٹویٹ کی بات کی، میرے خیال میں اس میں جو سب سے سیٹسفائنگ اور تسلی بخش جو چیز ہمیں لگی پاکستانی ہونے کے ناطے، وہ یہ تھا کہ بھارت کو اس نے خوب دھول چٹائی اس اپنے ٹویٹ کے ہاں اندر. یہ ایک پہلو ہے. دوسرا پہلو وہ جس کا آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان اس سے فائدہ کیسے حاصل کر سکتا ہے، یا یہ کہ امریکہ کا پاکستان کے ساتھ ملنے سے علاقائی اور عالمی جو نقشہ ہے وہ کیسے بدل سکتا ہے. یہ جو امریکہ نے پاکستان کے ساتھ ایک معاملہ کیا ہے، امریکہ خود سے ابھی تک ایران کو نہیں بدل سکا، روس یوکرین کو نہیں بدل سکا، اسرائیل غزہ کو نہیں بدل سکا بذات خود اتنی بڑی طاقت ہوتے ہوئے. تو وہ میرے خیال میں اتنی بڑی توقع کرنا امریکہ سے تھوڑی سی زیادتی ہوگی. بہت زیادہ مشکلات ہیں، دنیا بہت کمپلیکس ہو چکی ہوئی ہے، اور صرف امریکہ کے زوم پہ نہ ہم یہ توقع کر سکتے ہیں کہ ہم بدلنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور نہ امریکہ خود آج تک ان چیزوں کو بدل سکا. دوسری بات، ہم نے سی پیک سے کتنی دنیا بدلی ہے، یا اپنے آپ کو کتنا بدلا ہے. کتنی بڑی انویسٹمنٹ تھی سی پیک کی، ابھی بھی چل رہی ہے کسی نہ کسی شکل کے اندر، لیکن ہم اسے اپنا اور دنیا کا نقشہ اور اپنے خطے کا نقشہ نہیں بدل سکے. یہ ایک بہت بڑی ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ہول ہے، ایک ایسا پہلو ہے جس کے اوپر ہمیں غور کرنا پڑے گا. تیسری بات جو امریکہ نے دیا ہے، یہ اس کو ہمیں انویسٹمنٹ کے طور پہ لینا چاہیے. ہمیں بہت ضرورت تھی ایسی انویسٹمنٹ کی، خاص طور پر تیل اور گیس کے سلسلے میں، اور وہ تیل اور گیس نکالنے کا ماہر ہے، شیل گیس. لیکن ایک تھوڑا خیال کرنا پڑے گا کہ کیا وہ شیل ہماری جو زرعی زمین ہے اس کے نیچے سے تو نہیں نکالیں گے. کیا وہ یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ یہاں امریکہ کے اندر بھی جس پہ بہت زیادہ تنقید ہے کہ یہ کیا جو شیل کا معاملہ ہے، جو تیل کا معاملہ ہے، آپ ایسی ایسی جگہوں میں کھود رہے ہیں، ایسی ایسی جگہوں میں جا رہے ہیں جو کہ غالباً ان کے بڑے نقشہ کے اندر وہ شامل نہیں ہے، اس لیے اس کے اوپر کچھ نہ کچھ معاملہ رہتا ہے. لیکن پاکستان کے لیے تیل اور گیس کی دریافت اگر امریکہ اسے مدد کر سکتا ہے، خاص طور پہ آف شور کے اندر ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوگی. ساتھ ہی ساتھ ذکر ہوا ٹورزم، معدنیات، باقی چیزوں کا، آئی ٹی کا، بہت اہم چیزیں ہیں، جی اور پاکستان کو چاہیے کہ اس پہ بلڈ کرے. صحیح. چوتھی بات، جی کیا امریکہ پاکستان کے ساتھ مل کے یا پاکستان امریکہ کے ساتھ مل کے خطے کا یا عالمی منظرنامہ تبدیل کر سکتا ہے؟ کبھی سوچنا بھی نہیں چاہیے. وجہ یہ ہے کہ ہماری تمام کی تمام ایگزسٹنس 78 سال سے اور ہمیشہ کے لیے آئندہ وقتوں کے لیے بھی چین امریکہ، خاص طور پر چین اور امریکہ کے بیچ میں ایک بیلنس رکھنے کی بات ہے. یاد رکھیں کہ ہم بھارت کو، ہر چیز کو بھارت کے پرزم میں دیکھتے ہیں. اگر ہم بھارت سے امریکہ دور ہوتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں ہمارے قریب آ گیا. ضروری نہیں ہے. امریکہ ہمارے قریب آئے تو کیا یہ تو نہیں ہے کہ اس نے مضمر کے چین کو دور کیا جائے پاکستان سے؟ بھارت بھی اس میں خوش ہوگا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہمیں چین اور امریکہ کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے، اور اسی طرز پہ لے کے چلنا ہے. یہ خیال رکھنا ہے کہ کہاں پہ ٹرانزیکشنل اور ٹرانزینٹ ہے اور کہاں پر مستقل ہے. یہ پاکستان کے انٹرسٹ کا معاملہ ہے. اس کو ہم اتنی جلدی، فائنلی ایک اور بات بولوں، یہ جو چیسٹ تھمپنگ جو ہم کرتے ہیں نا عام طور پہ، جب بھی بڑی اچھی بات ہوئی کہ ہم نے، پاکستان نے اتنی اچھی پرفارمنس دی، اپنی آپ کو منوایا، یہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اس کو اب اپنے اندر ہم نے کیسے مضبوط کرنا ہے، کیسے اس میں فائدہ لے کے آنا ہے، معاشی طور پر، سیاسی طور پر، معاشرتی طور پر، جی اپنی تعلیم اور صحت کے معاملات کو کیسے بہتر کرنا ہے. یہ اس شیل جس کو کہ ہم ڈیفینڈ کرتے ہیں اپنی ڈیفنس فورسز کے ساتھ، اس کے اندر سبسٹنس ڈالنے کی بات ہوگی. صحیح اس میں مواد کتنا ہے، وہ خالی ہولو نہیں ہونا چاہیے صحیح اندر سے. یہ وہ خطرہ ہے جو کہ پاکستان کو، ورنہ ہم باہر سے تو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر لیتے ہیں شیل کو، جی جی شیل بچا جاتا ہے، اندر خالی ہوتا ہے.
खुदा न खास्ता एक थोड़ी इंटरनल सी यानी जर्ब लगी, इंटरनल हमें चीजें मजबूत करनी जरूरी है। क्रैक होने का चांस हो जाता है। सही, मुझे बात ठीक है। करने दीजिए, जी कीजिए। जी तो क्रैक होने का उसमें खतरा हो जाता है, इसलिए इस तरफ ध्यान करना चाहिए बजाय इसके कि हम चेस्ट थंपिंग करें। और कभी भी सिर्फ भारत के प्रिज्म में मत देखा करें चीजों को। हमें हर मामले के अंदर अपने अपने इंटरेस्ट को सही है। सुप्रीम और मफादात को सुप्रीम रखना चाहिए। ठीक है शहजाद साहब, आपका कमेंट आ गया। हमारे साहब आपकी तरफ आते हैं। भारत पे अमेरिका की तरफ से जुर्माना और पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदा, क्या हम समझे कि ट्रंप साहब अपनी पॉलिसीज को बदल रहे हैं? इंडिया को तो बाकायदा ट्रोल कर रहे हैं आप। हाँ। ये जो उन्होंने पाकिस्तान तेल बेचेगा इंडिया को, ये जो बात उन्होंने की, इससे पता लगता है। बाकी बातें तो ठीक है, 25% टैरिफ लग गया और पाकिस्तान का मुआहदा हो गया, लेकिन ये एक छेड़खानी से पता लगता है कि वो किस दिमागी कैफियत में। खुश होते हैं पर वसल में यूं मर नहीं जाते, ये सारी बात बिल्कुल सही बातें हो रही हैं, ये खुशखबरी है। लेकिन इसकी दूसरी भी एक साइड है, उस पर भी मैं थोड़ी सी बात करूंगा। हमने इसकी मुआहदे की तैयारी की है। आप देख रहे हैं मिनरल एक्ट्स पास हो रहे थे, पेट्रोलियम मिनरल एक्ट्स पास हो रहे हैं, और हम इसकी तैयारी करें। वैसे हमें आगाह तो नहीं किया गया कौमी सतह पर, ना ही किसी ने हमारी तरफ से ऐलान किया, ट्रंप साहब की तरफ से ऐलान हुआ, लेकिन इसके पीछे एक तवील सफ़र मौजूद होता है। तो जो एग्रीमेंट है उसमें बहुत सी चीज़ों का जिक्र हो रहा है, क्रिप्टो करेंसी का, IT का, इसका ऑयल का बड़ा मरकज़ी बात हो रही है। लेकिन इसमें जो अहले नज़र हैं उनका कहना है कि मादनियात यानी जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं, RE जिन्हें कहते हैं, ये जो मेटल्स हैं इनकी तरफ बहुत ज़्यादा अमेरिका की इस वक्त तवज्जो है। और जितनी नई टेक्नोलॉजी आ रही है, ये EVs से लेकर तमाम बैटरीज हैं, ये लिथियम, कोबाल्ट, ये सारी चीज़ें, बहुत से इस तरह के रेयर एलिमेंट्स हैं, उनको ढूंढने की मुसलसल कोशिश हो रही है। और अमेरिका दुनिया में इस वक्त इसके ऊपर जुटा हुआ है। आपको मालूम है कि यूक्रेन के साथ जो झगड़ा भी हुआ और उसके बाद फिर मुआहदा भी हुआ, वो सारा किस लिए है? रेयर अर्थ एलिमेंट्स के लिए वो सब कुछ हो रहा है, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी में वो चीन के पास है इस वक्त सबसे ज़्यादा उसके ज़खायर जो हैं, और अमेरिका के पास भी हैं, लेकिन वो बाकी दुनिया में ढूंढ रहे हैं। अब इस खित्ते में उनके जियोलॉजिकल जो सर्वेज हैं वो बता रहे हैं कि इस खित्ते में वो चीज़ें पाई जाती हैं। मसलन पेंटागन के डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक 2010 में उनका सर्वे हुआ था। हिलमन जो अफ़गानिस्तान में $1 ट्रिलियन के वो कहते हैं कि ये लिथियम और दूसरे जो ये चीज़ें हैं पाई जाती हैं, इसलिए वहाँ पर अमन में दिलचस्पी भी है, पूरी दुनिया की, चीन की भी है। यानी उन मादनियात के ऊपर तमाम जो इंटरनेशनल बड़ी ताकतें हैं, प्लेयर्स हैं, उनकी नज़र है। तो पाकिस्तान में भी ये मामला हम देख रहे हैं, जिसको यानी वो पेंटागन डॉक्यूमेंट्स के हवाले से मुझे ख्याल आ गया, एक फ़िक्रा उन्होंने इस्तेमाल किया हुआ कि सऊदी अरब, इट इज़ सऊदी अरब ऑफ लिथियम, ये उन्होंने फ़िक्रा उसमें इस्तेमाल किया हुआ है। अच्छा जी, आप कंक्लूड करते हैं, ड्रिलिंग का फ़ायदा हमें होना चाहिए, हम तो ये चाहते हैं भाई, इतना महंगा काम है, हम तो कर नहीं सकते, तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ही आती हैं और इदारे आते हैं, मुल्क आते हैं, तो हम ये करना तो चाहिए। लेकिन हमने जो इंटरनेशनली देखा है वो कोई इतना अच्छे तजर्बात लोगों को हुए नहीं। अच्छा। अफ्रीका में भी हम देखते हैं और भी ममालिक में देखा हमने। तो हमें इसको इंश्योर करना चाहिए कि हमें इसका फ़ायदा हो, हमारे लोगों को फ़ायदा हो, मकामी सतह पे फ़ायदा हो। और इस सारी बात में आखिरी बस मैं जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ, इसमें एक आइन की हमारी कुछ कह रहा है, 172 उसका आर्टिकल है, और वो बताता है कि काम किस तरह करना है जब आपने ये चीज़ लीज़ करनी है, ऑक्शन करनी है, कुछ जो भी आप करते हैं, सारी उसकी तफसील है उसमें कि हमें वो काम किस तरह करना है। वो 50% सूबे का मिल्कियत होती है वो चीज़। तो इन सारी बातों को मद्देनज़र रखकर अपने आवाम की दिलचस्पी और उनके इंटरेस्ट में हमें तमाम अपने फैसले करने चाहिए। ठीक है, यानी अगर ये तिजारती मुआहदा हुई, अपने इंटरेस्ट को उनके सामने रखना चाहिए। अब जरा आगे बढ़ते हैं, एक और अहम टॉपिक का आज हम जिक्र करेंगे। आज 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस मजीद मुल्ज़िमान को सजाएं सुना दी गई हैं। अल कादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से गिरफ्तारी के बाद PTI की तरफ से मुल्क गिर एहतजाज किया गया था। इस दौरान फौजी, सिविल और निजी तंसीबात को नजर आतिश किया गया। सरकारी और निजी इमलाक को शदीद नुकसान पहुंचाया गया था। इसके बाद मुल्क भर में कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ लड़ाई, तोड़फोड़ और जलाओ घेराव में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया था, जबकि पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए थे। फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का फैसला इस पैगाम का हामिल है कि अगर जुर्म होगा तो कानून खामोश नहीं रहेगा, चाहे मुल्जिम कोई भी हो। अदालत ने 9 मई के हसास मुकदमात में 108 मुल्जिमान को सजा सुनाकर साबित कर दिया है कि रियासती इदारों पर हमला महज सियासी एहतजाज नहीं बल्कि नाकाबिले मुआफी जुर्म है। सजा पाने वालों में नुमाया नाम उमर अयूब,
शिबली फराज, जरताज गुल और साहिबजादा हामिद रजा शामिल हैं। एक मुलजिम जुनैद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई है, जबकि फवाद चौधरी, सियाल कास्त्रो और जैन कुरैशी को बरी कर दिया गया है, जिससे ये तासुर तकवीत पकड़ता है कि अदालत ने शवाहिद की बुनियाद पर हर मुलजिम को अलग अलग परखा है। चंद रोज कबल लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मिन राशिद, मियां महमूद रशीद और अहमद चट्ठा समेत कई रहनुमाओं को भी 10-10 साल की सजा थी। इस पर हम बात करेंगे अपने पैनल से, सवाल अपने पैनल के सामने रखेंगे। ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले सानह 9 मई के हवाले से हमने बात की थी और इसी पर सवाल अपने पैनल के सामने हम रखेंगे कि 9 मई मुकदमात में मजीद सजाएं। क्या सानह 9 मई अब अपने मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ने लगा है? इफ्तिखार साहब, सबसे पहले आपका कमेंट लेते हैं। हाँ जी, बिल्कुल साफ नजर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने जब फैसला किया कि आप इसको एक खास मुद्दत के दौरान इन तमाम मुकदमात को ख़त्म करें, तो उसके बाद आप देख रहे हैं कि फैसले हो रहे हैं। और सरगोदा का फैसला हुआ, फैसलाबाद का फैसला हुआ, लाहौर के फैसले हुए, और ये जो फैसले हो रहे हैं इसमें लोगों को सजाएं भी हो रही हैं, लोग बरी भी हो रहे हैं। ऐसा वाक़या जो हुआ पाकिस्तान में इससे पहले कभी भी नहीं हुआ। तो ये हैरानगी भी हो रही है कि इतनी ज़्यादा लोगों को सजाएं क्यों दी जा रही हैं। तो इतने बड़े वाक़े में यही होना था। ये लगा बात है कि अब हमारे सेनेट में अपोजिशन लीडर भी फारिग और हमारी कौमी असम्बली के लीडर उमर अयूब भी फारिग, पंजाब असम्बली के लीडर मलक अहमद भच्चर भी फारिग। तो इनके पास मौका है कि ये अपील में जाएं और साबित करें कि जो प्रोसिक्यूशन ने इन पर मुकदमात बनाए हैं वो गलत हैं, और जो गवाहियाँ दी गई हैं, जो सबूत दिए गए हैं, वो मुनासिब नहीं है। मुमकिन है इनको अपना रिलीफ मिल जाए। कुछ लोगों को सजाएं कम भी हुई हैं और उस पर भी हैरानगी का इजहार किया जा रहा है, लेकिन उस पर जवाब ये पेश किया जा रहा है कि वो उस तरह शामिल नहीं थे। जी, अब अगला सवाल है कि क्या कोई आईनी बुरहान पैदा होने वाला है? इसके बाद मैं नहीं मानता कोई आईनी बुरहान पैदा होगा। अलबत्ता एक चीज़ है कि उमर अयूब को बुलाया था चीफ जस्टिस साहब ने जुम्मे को मुलाकात के लिए, उन्होंने ख़त लिखा था। अब देखना ये है कि उमर अयूब जो वांटेड हैं, क्या एक वांटेड आदमी जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात कर सकता है या नहीं कर सकता। ये एक मेरे लिए नई इंटरेस्टिंग स्टोरी होगी जुम्मे वाले दिन। देखते हैं क्या होता है। सही है, ठीक है। शहजाद साहब, आपकी तरफ आते हैं। 9 मई के मुकदमात पर अदालत की तरफ से जो फैसला सुनाया गया है, दिया गया है, इसके सियासी असरात क्या होंगे? देखिए, एक अंग्रेजी की टर्म है मेथड इन द मैडनेस। तो मुझे नहीं मालूम कि मेथड ज़्यादा मजबूत है या मैडनेस ज़्यादा मजबूत है। मैं असल में ये टर्म मेरे दिमाग में आई है जब इफ्तिखार साहब ने जिक्र किया कि सेनेट का भी लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जेल में चला गया या उसको सजा हो गई जी, और हाउस में भी, नेशनल असेंबली में भी और पंजाब असेंबली में भी। तो ये थोड़ा सा ज़रा उस वजह से मेरे दिमाग में ये ख्याल आया। ये मैंने लिखा उस वक्त, मेथड इन द मैडनेस, आई डोंट नो व्हाट इज इट। लेकिन तो ये बादी नज़र में तो लगता है कि मामलात जैसे कि अपने उस रास्ते पे, उस प्रोसेस में से गुजर रहे हैं। गो उस पर भी सवालात हैं कि हमारे यहाँ कितना फ्री है, प्रोसिक्यूशन कैसी है, प्रोसिक्यूशन कमज़ोर होने के बावजूद जिसका हम हर वक्त रोना रोते हैं, सज़ाएं हो जाती हैं। ये सब कुछ अपने तौर पे एक हमारे इंसाफ के निज़ाम पे सवालिया निशान ज़रूर छोड़ता है। जब आप मंतकी अंजाम की बात करते हैं ना, मंतकी अंजाम, क्योंकि मुझे पता है कि आपका मकसद सियासी होता है, लेकिन चंबा मुझे ये होता है कि, और खौफ भी आता है कि हम कौन होते हैं मंतकी अंजाम का फैसला करने वाले। हमें तो किसी भी किस्म का मंतकी अंजाम का नहीं पता, अपना नहीं पता, किसी और काम क्या बताएंगे। प्रिडिक्ट कर सकते हैं चीज़ों को, मुश्किल वक्त है पीटीआई के लिए, उनको गुजारना पड़ेगा वक्त, चाहे वो जेल में गुजारें या। और दूसरी बात, ये मंतकी अंजाम क्या हो सकता है जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, इमरान खान को सजा, यही मंतकी अंजाम सियासी तौर पर अगर हम इसका मतलब निकालें तो वो तो ऑलरेडी जेल में है। 10 साल की सजा होगी उसको या 14 हो जाएगी, तो 2 साल 3 साल, 2 साल गुजार चुका। अब मेरा हाल है 5 अगस्त को 2 साल हो जाएंगे, उसके बाद फिर 12 रह जाएंगे करने वाले, या 14 और हो जाएंगे, या 7 हो जाएंगे, या 8 दे देंगे। लेकिन कौन कब तक है, यानी इसी मुल्क में, सियासी निज़ाम में नवाज शरीफ साहब के ऊपर क्या क्या चीज़ें नहीं गुजरी, या जरदारी, आसिफ अली जरदारी साहब पे क्या क्या चीज़ें नहीं गुजरी। आज एक सदर हैं, एक वजीर आजम के भाई हैं,
اور مین سٹے ہیں اس پاکستانی پولیٹیکل نظام کے. بالکل. تو بڑا مشکل ہوتا ہے منطق اور منطقی انجام، منطق اور انجام صحیح ہے. ان دونوں کو آپس میں ملا کے ایک منطقی انجام بنانا. میرا خیال ہے اس سے ہمیں بھی تھوڑا درگزر کرنا چاہیے، ہاتھ ہولہ رکھنا چاہیے، اور یہ دیکھیں کہ یہ جو وقت ملا ہے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات کا، وہ جو سپیس کریٹ ہوئی ہے آپ کی اچھی پرفارمنس کا، اس کو ہم اپنے اندر، ملک کے اندر اپنی بہتری کے لیے، ایک لوگوں کے اندر ایک ٹھہراؤ رکھنے کے لیے، سیاسی نظام میں ٹھہراؤ پیدا کرنے کے لیے، معیشت کو ایک موقع دینے کے لیے کیسے بہتر طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. صحیح. ورنہ طاقت تو ریاست کی اتنی زیادہ ہے کہ وہ جب چاہے جس کے خلاف چاہے بس آسانی سے استعمال کر سکتی ہے. اس میں تو کوئی کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. لیکن کیا یہ وقت ہے؟ ایک اور فائنل بات کہہ دوں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے، میرا خیال ہے اس کے اوپر تھوڑا سا سوچنا پڑے گا اس نظام کو، کہ یار اگر ہمیں کوئی نہ کوئی کریڈیبلٹی کہیں رکھنی ہے اس نظام کی بھی، انصاف کے نظام کی بھی، طریقہ کار کی بھی، پروسیس کی بھی، تو ڈاکٹر یاسمین راشد کے بارے میں ذرا دوبارہ سوچئے. صحیح. زیادتی کی بھی ایک حد ہونی چاہیے. صحیح. ٹھیک ہے شہزاد صاحب، ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی یہ جو مقدمات میں عدالت کی طرف سے فیصلے سنائے گئے ہیں، اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک خاص ہی پیٹرن کے تحت فیصلے آ رہے ہیں؟ پیٹرن کے تحت آ رہے ہیں. دیکھیے پاکستان کی ہر سیاست ایسی ہوتی ہے نا. عمران خان آئے تھے تو کیا بولا تھا؟ میں سب کو جیل میں ڈال دوں گا، میں سب کو لٹکا دوں گا، میں یوں کر دوں گا. آج کو جیل میں بیٹھے ہیں. تو اب میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ ہمیں تھوڑا سا ذرا، اگر آپ پریڈکٹیبلٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہو تو پریڈکٹیبل تو بہت زیادہ ہے. سسٹینیبل ہے یا نہیں، یہ بڑا سوال ہوتا ہے. لوگوں کی نظر میں سسٹینیبل ہے یا نہیں، لوگوں کے دل کیا کہتے ہیں. یعنی ہم جو بات سننے دیکھنے والے ہیں، یعنی ہم تو باتیں کہانیاں بنا کے پیش کرتے رہیں گے، نیریٹیوز کو بلڈ کرنے کی کوشش کرتے رہیں، لیکن دلوں کو بدلنا جو ہے بہت مشکل کام ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ پاکستان اس وقت اس مخمصے میں پھنس چکا ہے کہ لوگوں کو کیسے یقین دلایا جائے کہ جو ہم کر رہے ہیں یہ بالکل صحیح اور انصاف کے مطابق کر رہے ہیں. صحیح ہے. ٹھیک ہے. بلکہ اب تو بہت ساری جگہوں سے یہ بھی تو واضح آ رہی ہے نا کہ جو سزائیں ہوئی ہیں وہ سلیکٹیو کو ہوئی ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں تو سزا ہوئی نہیں ہے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. زیغم صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. فواد چودھری، زین قریشی کو بری کیا گیا، جبکہ عمر ایوب اور شبلی فاس کو سزا سنائی گئی. کیا کہیں گے آپ؟ کیا یہ اتفاق ہے یا پھر سیاسی اشارہ ہے کوئی؟ میں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ سسٹم اتفاقات پہ چلتا ہے؟ میں تو آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں. پلاننگ پر چلتا ہے، سسٹم سوچ سمجھ کے چلتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جب ان لوگوں کو زندان کا دروغہ بلا رہا تھا کہ بچوں آ جاؤ 10-10 سال کے لیے، تو ان کے ساتھی جو ان سے زیادہ شرارتی تھے، جنہوں نے پریس کانفرنسیں کی تھی، وہ گھر میں اے سی لگا کر، ٹی وی لگا کر دیکھ رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے. انہیں زندان کے دروغے نے نہیں بلایا. تو یہ فواد صاحب اور زین قریشی صاحب کا جو سوال ہے، یہ تو آپ نے ٹائیگرز والا سوال کیا ہے کہ جو اندر ہے وہ وفادار ہے، جو باہر ہے وہ غدار ہے. تو یا تو لندن، نیو یارک بھاگ جاؤ تم وفادار ہو، یا پھر اڈیالہ چلے جاؤ پھر تم وفادار ہو. درمیانی جگہ پہ کوئی وفاداری نہیں ہے. اب شاہ محمود قریشی بیچارہ کتنی وفاداری نبھائے. اس عمر میں وہ 2 سال سے جیل میں ہے، اور اس کے بیٹے زین قریشی کو کوئلوں پہ گھسیٹا جا رہا ہے کہ تم غدار ہو کیونکہ تم اڈیالہ میں نہیں ہو. میرے خیال میں یہ تھوڑا انفیئر ہے. سیاسی مقدمات پاکستان میں متنازع ہوتے ہیں بدقسمتی سے. 9 مئی کا سنگین واقعہ تھا. انصاف کے ساتھ بہت لوگوں کو سزائیں ہو سکتی تھیں، لیکن ویسا نہیں کیا گیا. بدقسمتی سے اتنے سنجیدہ معاملے کو، جو پاکستان کی تاریخ کا ایک سنجیدہ معاملہ ہے، تو دس از انفیئر. پی ٹی آئی کو خود میرا خیال ہے اس کے پاس بھی طریقے موجود تھے، بہتر طریقے موجود تھے اس مسئلے سے باہر نکلنے کے. جس طرح علی امین گنڈاپور نے کہا تھا کہ غلطی ہو گئی، معاف کر دیں، آگے بڑھیں. لیکن بجائے اس کے کہ پی ٹی آئی اس سنگینی کا احساس کرتی کہ کتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، اور یہ ریشور کرنے کی کوشش کرتی کہ پارٹی کی پلاننگ نہیں تھی، یہ لوگ وہاں پہ گئے اور آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے. لیکن اس نے جو بیانیہ بنایا، میرے خیال ہے وہ 9 مئی سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہوا. کیا فوج پہ الزام لگا رہے ہیں کہ فوج اپنے اوپر حملہ کر رہی ہے، اپنے ٹریننگ سینٹرز پر، اپنے سینئر موسٹ آفیسرز، جرنیلوں کے گھروں کو فوج خود جلا رہی ہے. آئی ایس آئی کے آفیسز کو جلایا جا رہا ہے، اور ایئر فورس کے بیسیز پر حملے کیے جا رہے ہیں، اور یہ کام فوج کر رہی ہے. کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ دنیا میں کہیں ایسا ہو سکتا ہے
کیا اس کے بعد فوج برقرار رہ سکتی ہے, سیاست برقرار رہ سکتی ہے؟ اس طرح کا نیریٹو, اور پھر اس نیریٹو پر آپ ڈٹ گئے تو اس سے وہ تنازعہ پیدا ہوا جو حل ہونے کا نام نہیں لے رہا. تو پی ٹی آئی کو اس وقت بھی سوچنا چاہیے کہ کیسے اس سے پیچھے آئے. لیکن زیغم صاحب, قطع کلامی کی معذرت, وہ تو ابھی بھی ان سزاؤں کے بعد بھی بیرسٹر گوہر خان کا بیان یہ ہے کہ اب بھی ان کا یہی کہنا ہے کہ سسٹم کو لپیٹا جا رہا ہے, لپیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہم ان فیصلوں کو نہیں مانتے. دیکھیں, ان کے بہت سے شکوے بجا ہیں. جس طریقے سے یہ فیصلے ہوئے ان پر بہت سے سوالات موجود ہیں. میں اس پہ بات نہیں کر رہا, میں اس پہ بات کر رہا ہوں کہ وہ جس طرح 9 مئی کے بیانیے پہ ڈٹے ہوئے ہیں وہ ایک بہت خطرناک بات ہے. میرا خیال ہے ابھی جو سزائیں ہوئی ہیں اعلیٰ عدالتیں آگے چل کر اس کو ریویو کریں گی اور اس کو انصاف دیں گی. لیکن پی ٹی آئی اس بات پہ ریویو کرے کہ وہ جس طرح کا بیانیہ بنا رہی ہے کیا اس کے ساتھ معاملات حل کی طرف جا سکتے ہیں. صحیح ہے, میرے خیال ہے نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. حماد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, کیا واقعی دباؤ سے آزاد ہو کر فیصلے سنائے جا رہے ہیں یا پس پردہ کچھ اور ہی چل رہا ہے؟ یہ تو ہماری ایک تاریخ موجود ہے, اس پر بات بھی ہو گئی. میں چاہتا ہوں کہ 9 مئی جس کے سلسلے میں یہ سزائیں دی جا رہی ہیں اس پہ ذرا 2-4 فکرے بولے جائیں کہ 9 مئی تھا کیا. 9 مئی ایک منظم چیز تھی, 9 مئی ایک انتہائی خطرناک چیز تھی, ایک انپریسیڈنٹڈ واقعہ تھا. وہ ہماری تاریخ جو ہے وہ خالی ہے اس طرح کے واقعے سے. یہ ایک انوکھی بات ہوئی. آپ فرض تو کیجئے کہ ذرا وہ کامیاب ہو جاتا تو آپ ریاست کی کیا شکل بنتی. ریاست کا تانا بانا ادھیڑ دیا جاتا. وہ ساتھ یہ ایک تماشا سڑک پر ہو رہا تھا اور ایک ادارے کے اندر نقب لگانے کی کوشش ہو رہی تھی, یعنی شام لیبیا بنا دیا جائے, یعنی چین آف کمانڈ توڑنے کی کوشش ہو رہی تھی. یہ ایک ایسا گناہ ہے, اس کی کوئی معافی نہیں ہونی چاہیے. یہ سچی بات ہے کہ یہ ہماری تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. یہ دوسری سیاسی جماعتیں ہیں, ان کو بھی مقتدر سے بڑی شکایتیں رہی ہیں, بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں اور لیڈر پھانسیاں بھی چڑھ گئے ہیں. لیکن یہ جو بات ہے نا, یہ ایک عجیب و غریب حرکت. لیکن حماد صاحب ایک چیز اور بھی تو ہمیں یاد رکھنی ہے نا, جنہوں نے پریس کانفرنس کی ان کو تو بری کر دیا گیا. یہ آپ کی ریاست کے ایک تماشے ہیں, ہم سب اس سے آگاہ ہیں. میں تو آپ کو مرکزی نقطے پر لا رہا ہوں کہ وہ تھا کیا, ہوا کیا اس دن. اور پھر وہ ایک سفر تھا جو بڑھتے بڑھتے 9 مئی تک پہنچا تھا. ابھی بادی النظر کی بات ہوئی نا, تو بادی النظر میں یہ تھا کہ وہ ہم سوشل میڈیا پر دیکھ رہے تھے, آڈیو سن رہے تھے, جشن منائے جا رہے تھے کہ ہم نے وہ یادگار اڑا دی, ہم GHQ میں گھس گئے اور یہ ہو گیا. ویڈیوز دیکھ رہے تھے ہم, وہ نظر تو آ رہا تھا. تو اس کے بعد جو تحقیقات ہوئیں اور جو عدالتوں نے فیصلے دیے وہ بات کی بات ہے, میں تو اس کے اندر موجود نہیں. لیکن ہم نے جو دیکھا منظر, وہ منظر یہی تھا. ہم خود وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی دیکھیے مجھے تو رینجرز نے پکڑا ہے اس طرح, تو احتجاج اب کیا تھانے کے باہر کریں ہم, یہ مجھے پکڑا جائے گا تو دوبارہ یہی ہوگا. یہ ہم نے تو سنی نا باتیں. اور پھر اس کے بعد فالس فلیگ, وہ بھی ایک حماقت ہے جس کا بھی ذکر زیغم صاحب نے کیا بھی. تو یہ ساری بات, یہ ایک عجیب و غریب گناہ تھا. اور جو منطقی انجام ہم بار بار کہہ رہے ہیں نا, اس کا مفہوم میری نظر میں فقط ایک ہے, اٹ شیل نیور ہیپن اگین. یہ اس کا منطقی انجام ہونا چاہیے. واٹ ایور دا اسٹیٹ نیڈس ٹو ڈو فار دیٹ, وی مسٹ ڈو دیٹ. وہ ایک ایسی چیز ہے جس کا ہم دوبارہ کبھی رسک ملک نہیں لے سکتا. اور یہ دوسری جو بات ہے کہ سزائیں ہو گئیں, اپوزیشن ساری آپ نے معطل کر دی, تو اب اس کو عدالتیں موجود ہیں, ڈویژنل بینچ ہائی کورٹ میں جائے گی یہ چیز. جائیں وہاں پر, اپیل کریں اور توقع رکھیں کہ کبھی نہ کبھی حالات جو ہیں وہ ایسے ہوں گے کہ ان کی نظر میں جو انصاف ہے وہ انہیں ملے. یہ تو کہا بھی ہے نا بیرسٹر گوہر نے کہ ہم ان کو چیلنج کریں گے. جی, اور آخری بات یہ کر دوں کہ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ یہ ایک کلاس کے تحت انہیں ڈی سیٹ بھی کیا جا سکتا ہے. میرا خیال ہے یہ ذرا ایک افراد و تفرید کا شکار ہو جائیں گے. ایسا اس میں بھی بہت سی عدالتیں باقی ہیں, آپ کس طرح انہیں ڈی سیٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی بڑے قانونی راستے پھر ان کے پاس بچتے ہیں. پی ٹی آئی والوں کو سزائیں ملی ہیں. چلے جی, پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. اپنے پینل سے اجازت لیں گے, آپ کو خدا حافظ کہیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.